अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गूंज। और आज की सबसे बड़ी खबर तो यही होनी चाहिए कि पाकिस्तानी स्टॉक मार्केट में अब देखा गया है कि 1400 पॉइंट्स मनफी पे आज स्टॉक मार्केट गिरी है। कहा जा रहा है कि क्रैश हो गई है। इसकी बहुत सारी वजूहात हैं। इकोनॉमिक फ्रंट पे एक अनसर्टनिटी नज़र आती है। IMF के साथ क्या मुआहदा तय पाया है, इसमें भी अनसर्टनिटी है, और साथ ही साथ रुपए की कदर में मज़ीद कमी और डॉलर जो है वो मज़ीद ऊपर। इन तमाम तर चीज़ों के हवाले से अगर देखा जाए तो ये होना चाहिए था कि आज जो पार्लियामेंट में इजलास हुआ है उसमें बात होनी चाहिए थी कि कैसे हम जो है इंटरेस्ट रेट्स को कंट्रोल करें, कैसे हम इस अनसर्टेनिटी को कंट्रोल करें, इकोनॉमिक फ्रंट पे कैसे हम एक इकोनॉमिक प्लान दें जो जामे भी हो, असर भी रखता हो, और कैसे हम कमोडिटी प्राइसेस को कंट्रोल करें। लेकिन ऐसा हो ना सका क्योंकि कल एबटाबाद के जलसे में जो इमरान खान साहब ने गुफ्तगू की वही गुफ्तगू आज ज़ेर बहस रही, और उसी गुफ्तगू के बाद एक मुत्तफ़िका करारदाद भी पेश की गई। ये प्रायोरिटीज़ हैं इस वक्त इस मुल्क की, और ये सियासत हो रही है। आप ज़रा देखिए जी, कल एबटाबाद में इमरान खान साहब ने क्या फरमाया था। मीर जाफर जो मुसलमानों का, मुगलों का गवर्नर सिराजुद्दौला था, उसका सिपह सलार था, कमांडर इन चीफ था, उसने अंग्रेजों के साथ मिलके गद्दारी की सिराजुद्दौला से, मुसलमानों से। जी, उसके बाद आज हमने देखा कि तमाम तर पार्लियामेंट में जाहिर है कि अपोजिशन का रोल तो ना होने के बराबर था, लेकिन आज 2-3 लोग मौजूद थे काफ लीग से, और इस हवाले से भी उन्होंने भी गुफ्तगू की। लेकिन जो गुफ्तगू प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने की, ज़रा उसकी एक झलक भी देख लेते हैं। बदतरीन गुफ्तगू की है पाकिस्तान के इदारे के बारे में, और सिराजुद्दौला का नाम लेके और मीर जाफर का नाम लेके एक मिसाल जो दी है, इससे ज्यादा कभी हरकत कोई और हो नहीं सकती। ये मैंने कल जो उन्होंने खुद जो जहर उगला है इदारे के बारे में पाकिस्तान के खिलाफ, ये एक साजिश है, उस इदारे के खिलाफ एक साजिश है। अगर इसको आइन और कानून के रास्ते से ना रोका गया तो खुदा ना खास्ता जनाब स्पीकर, ये मुल्क अल्लाह ना करे मेरे मुंह में खाक, ये फिर शाम और जी, साजिश का जिक्र यहाँ भी छेड़ दिया है। शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि ये भी एक साजिश है कि एक इदारे को मुस्तकिल तौर पर निशाने पर रखा जा रहा है। लेकिन इमरान खान साहब एक इदारे पर अपना निशाना नहीं रखते, वो 2 इदारों को टारगेट कर रहे हैं, एक अदलिया और दूसरी एस्टैब्लिशमेंट। साथ ही साथ ख्वाजा आसिफ साहब ने कुछ सच का भी हवाला लिया है और सच का सहारा भी लिया है, और उन्होंने अब जाहिर है ओनरशिप भी ली है कि तमाम तर वाकयात में जो मार्शल लॉज लगी हैं इस मुल्क में पिछले 74-75 साल में, उस पर तनकीद होती रही है फौज के हवाले से। उन्होंने क्या कहा वो भी सुन लीजिए। ये बात कह सकता हूं कि ये शख्स जो है एक ऐसे एजेंडे पे कारबंद है जो बारी बारी इस मुल्क के आईनी अदारे जो इसकी मजबूती, इसकी बका के जामन है इस मुल्क की, उनको तबाह करने की कोशिश कर रहा है। यह बात नहीं कि हमने माजी में जो है फौजी मुदाखलत को जो है उसके ऊपर नुक्ताचीनी की, बिल्कुल की, लेकिन आज इतनी ठोकरें खाने के बाद अगर आइन पे कारबंद होना चाहता है ये ईवान जो है या बाकी इदारे जो हैं, तो इमरान खान जो है सबसे बड़ी रुकावट उसमें बनने की कोशिश कर रहा है। मैं रुकावट है नहीं है, लेकिन बनने की कोशिश कर रहा है। तनकीद की है पास्ट में और हमेशा की है और फ्लोर ऑफ द हाउस पर की है, लेकिन जाहिर है कि इमरान खान साहब क्योंकि एक अवामी जलसों में इस बात का बार बार जिक्र कर रहे हैं, मीर जाफर, मीर सादिक, सिराजुद्दौला का हवाला भी उन्होंने दे दिया, बगावत, गद्दारी, ये तमाम तर बातें वो कर चुके हैं। लेकिन साथ ही साथ एक अजीब तजाद पाया जाता है कि गवर्नर पंजाब जो हैं वो खत लिखते हैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को और उनसे मदद की अपील करते हैं। साथ ही साथ आज शेख रशीद साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश होते हैं हनीफ अब्बासी के हवाले से कि उनको हटाया जाए उनके ओहदे से, और उस वक्त वहां पर भी जो चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अतहर मिनल्ला साहब उनको याद दिलाते हैं कि आपने इवेंचुअली तो आना होता है हमारे पास और कानून का ही सहारा लेना होता है, तो फिर आप अपने चीफ से या इमरान खान साहब से पूछ लें कि उन्हें इससे एतराज़ तो नहीं कि हम बेंच को लीड कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा राइट
सर। तो ये तमाम तर इदारों को कॉल करना और साथ साथ उनके सामने पेश भी होना, इस तमाम तर चीज़ में एक मुतफ़िका करारदाद क्या प्रूव करेगी, और अगर कोई केस बनना है तो वो केस क्या हो सकता है? सेडिशन चार्जेस लगते हैं, एक अली वजीर पर लग चुका है, हमने देखा कि एक PMLN के रुकन पे भी लगा, जावेद लतीफ़ साहब पर। वो सेडिशन केसेस जो होते हैं दे रियली डोंट स्टैंड एनी ग्राउंड, लेकिन उसके बावजूद अगर कोई केस बनाना है तो वो कोई और केस हो सकता है नहीं। इस पर लीगल फ्रंट पे भी बात करेंगे, लेकिन इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अमजद नियाजी साहब और नून लीग से हमारे साथ मौजूद हैं अज़मा बुखारी साहिबा। सबसे पहले तो अज़मा बुखारी साहिबा आपसे शुरू कर लेते हैं, लेडीज़ फर्स्ट के हवाले से। तो ये भी बता दीजिएगा कि आज आपने देख लिया स्टॉक मार्केट क्रैश हो गई, एक इकोनॉमिक फ्रंट पे एक अनसर्टनिटी है, ऑयल प्राइसेस को कंट्रोल करने में अब तक हमें कोई खातिर ख्वाह कामयाबी नहीं हुई है आपकी हुकूमत को, साथ ही साथ जो कमोडिटी प्राइसेस हैं वो बढ़ती चली जा रही हैं। आज कोई जामे इकोनॉमिक प्लान बनाने के बजाय हम इस वक्त इल्ज़ामात की सियासत में लग गए हैं कि उन्होंने तनकीद कर दी, उन्होंने इदारों को साथ कर दिया, और अब आप लोग भी इसी रविश पर आ गए हैं कि साजिश हो रही है, इदारों के खिलाफ साजिश हो रही है। क्यों? बहुत शुक्रिया सनम। देखिए, मेरी गुजारिश ये है कि ये गद्दारी कार्ड बांटना, मतलब कार्ड बांटना, ये कभी भी हमारा मद्देनजर नहीं रहा। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि इमरान खान जो अपने आप को जमहूरी कहता है, उसकी जमहूरियत उससे शुरू होकर उससे खत्म हो जाती है, और उसको चीफ जस्टिस जो है वो भी खुद ही बनना है, उसको आर्मी चीफ को खुद ही बनना है, उसको वज़ीर आज़म, प्रेसिडेंट, सब कुछ उसको खुद बनना है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर उसको खुद बनना है। और अगर वो है तो पाकिस्तान को जो है वो सही रहना चाहिए, और अगर खुदा न खास्ता अब वो नहीं है तो अब पाकिस्तान में खूनी मार्च भी होना चाहिए, पाकिस्तान को आग भी लगा देनी चाहिए, और सब कुछ होना चाहिए। मैं गुजारिश ये है कि इस वक्त वो जो सिपा सलार जो है, जिसको मीर जाफर वो बता रहे हैं कि सिराज दौला का था, उसके बाद अब यू टर्न ये दिया कि मैं तो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ से कह रहा था। क्या शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ सिपा सलार है? क्या वो किसी फौज को हेड करते हैं? अभी आपको याद होगा कि इनकी इससे पहले वो खालिद बिन वलीद के बारे में भी मैंने कुछ स्टेटमेंट दिया था। उससे पहले ये जो है ये न्यूट्रल जो है होने के हवाले से, जानवर न्यूट्रल होते हैं और ये होता है वो होता है। इमरान खान जिद हैं कि उनको, उन इदारों को जिनका पॉलिटिक्स में कोई लेना देना नहीं होना चाहिए, उनको जो है पॉलिटिक्स में एंटर करना है, ताकि जैसे उनके लिए ज़्यादा मदद जो है वो मिल रही थी वो उनको मिलती रहे, और वो पॉलिटिक्स कर सके, क्योंकि वो इस काबिल तो है नहीं कि खुद अपने पैरों पर, अपने जोर पर पॉलिटिक्स कर सके। और उसके लिए ना वो अदालतों को बख्शने के लिए तैयार है, ना वो जो है वो किसी और इदारे को बख्शने के लिए तैयार है। इलेक्शन कमिश्नर तो वैसे उसकी हिट लिस्ट पे है, और अब तो उन्होंने जो है वो सिपा सलार को जो है वो गद्दार और मीर जाफर भी कह दिया। तो इसके बाद अब पीछे क्या रह जाता है कि इमरान खान इस मुल्क के अंदर अनारकी और खाना जंगी चाहते हैं, या इस मुल्क के अंदर वो जमहूरियत के लिए बहुत बड़ा खतरा है। उनका ये अपनी कारकुनान को कहना कि कानून हाथ में लो और इनको ये करो, उनको वो करो, उसके बाद क्या होगा? मरियम औरंगजेब ने तो बर्दाश्त कर लिया था, हर बंदा बर्दाश्त नहीं करेगा, और हालात जो है वो कंट्रोल से बाहर होंगे, तो उसमें इमरान खान अपना फायदा ढूंढ रहे हैं। तो इस किस्म के एक पागल शख्स को जो अपनी जो है वो अपनी सियासत की खातिर पाकिस्तान में आग लगाना चाहता है, अनारकी चाहता है, उसका फिर कहीं ना कहीं इलाज तो जो है वो करना जरूरी हो जाता है। इस पाकिस्तान को कायम रहना है। हम भी आए और जाएंगे, इमरान खान भी आके चला गया, कोई क़यामत नहीं आ गई, और उसको जो है बर्दाश्त करनी चाहिए। शिकस्त जो है वो भी ग्रेस से बर्दाश्त करते हैं, बट इस जैसा छोटे दर्द का और छोटे दिल दिमाग का आदमी जो है वो शायद पाकिस्तान की तारीख में किसी ने नहीं देखा। लेकिन मुतफ़िका करारदाद से आप क्या अचीव कर लेंगे? एक मुतफ़िका करारदाद असेंबली में आ गई है और कह रहे हैं कि आईनी तौर पर इस पे होना चाहिए, कोई अमल होना चाहिए, कोई कानूनी चाराजोई होनी चाहिए। तो लेकिन कानूनी आपके पास क्या ऑप्शंस हैं? अज़मा, आप सिर्फ ये बात कर देना, एक करारदाद ले आना, इससे क्या आप रोक लेंगे? देखिए सना, हम पार्लियामेंटेरियंस हैं, और हम तमाम जो ताकत है वो पार्लियामेंट से हासिल करते हैं, और तमाम सियासी और जमहूरी लोग यही किया करते हैं। हमने इमरान खान को, और खास तौर पर जो इमरान खान जिस मुहिम का वो लेके चल रहे हैं, अब देखिए इंडियन मीडिया जो है वो उसको प्ले कर रहा है, और वो कह रहा है कि हम ये सब नहीं करा सके जो इमरान खान ने इतने दिनों में कर दिया है, और जो वो गुफ्तगू कर रहे हैं वो पाकिस्तान की स्टेट के लिए एक खतरनाक बात है। देखिए, हमारी आपस में जो बातें होती रहे, हम घर का मामला है, हम देखेंगे, लेकिन पाकिस्तान की रियासत को
جو ہے وہ اس طرح سے چیلنج کرنا, میں کسی قانون کو کسی ادارے کو خاطر میں نہ لانا, یہ یقیناً لمحہ فکریہ ہے ریاست کے لیے بھی, ریاست کے اداروں کے لیے بھی, کہ کیا ایک پاگل ذہنی مریض جو شکست برداشت نہیں کر پا رہا, جو اقتدار سے پرے ہٹ کے جو ہے وہ اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھا ہے, اس کے حوالے کیا پاکستان کی قوم کو, عوام کو جو ہے وہ کر دینا چاہیے, اس کے آگے پھینک دینا چاہیے میں بھیڑ بکریوں کی طرح, یا اس شخص کو کہیں نہ کہیں اس کے خلاف جو ہے وہ بند باندھنا پڑے گا. اور اس کے اوپر پارلیمنٹ ایک فورم تھا وہ ہم نے کیا, اور باقی بھی قانونی ماہرین دیکھ رہے ہیں کہ اگر عمران خان صاحب باز نہیں آتے, ابھی آج آپ نے وہ نیا تماشا دیکھا ہے کہ کانسٹیٹیوشن بہت کلیئر ہے کہ پریزیڈنٹ جو ہے اس کو گورنر کو ہٹانا ہے, وہ جو ہے وہ اسمبلی 25 دن تک ڈیلے کر سکتا ہے, انہوں نے کر کے دیکھ لیا. اور آج جب کل 12 بجے ان کی لاسٹ ڈے ہے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ماننے کے لیے تیار نہیں ہے, وہ کو مان نہیں رہے, وہ آئین کو مان نہیں رہے, وہ عدالتوں کو مان نہیں رہے, پارلیمنٹ کو مان نہیں رہے. تو ہم, مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا کہ کیا پورے پاکستان کو ہاسٹیج بنا دینا چاہیے عمران خان کی خاطر ہمیں؟ یہ نہیں ہو سکتا. عمران خان صاحب جو ہے ان کا نہ ملک کی جمہوریت کے جین میں کوئی لینا دینا ہے اور نہ پاکستان کے آئین کے الف میں کوئی لینا دینا ہے. تو یہ ملک عمران خان کی جہیز میں نہیں آیا ہوا, اس ملک کو جو ہے وہ چلتے رہنا ہے تا قیامت. لوگ آئیں گے اور جائیں گے, اور اس جیسا پاگل آدمی جو ہے وہ پاکستان کی پالیٹکس میں اور پاکستان کا پریمیئر بنا, یہ پاکستان کی اس سے بڑی بدقسمتی نہیں ہے. چلیں اوکے, نیازی صاحب یہ فرما دیجیے گا کہ اب جو یو ٹرن لیا ہے یا سمجھایا ہے کہ ہم میر جعفر اور میر صادق سے ہماری مراد کچھ اور تھی, نواز شریف اور شہباز شریف صاحب تھے, آپ ہی اگر اس میں کلیئرٹی ہمیں آفر کر دیں. دوسرا یہ کہ یہ کسی طور پر یہ سازش کا جو عنصر ہے, کبھی آپ اس پہ بات کرتے ہیں, کبھی آپ کی اس وقت موجودہ حکومت بات کرتی ہے, یہ سازش کر کون رہا ہے اور کیسے رکے گی یہ سازشوں کا جو کھیل چل رہا ہے اس ملک میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں اپنی بہن جو عظمیٰ بخاری صاحب ہے, کوئی لمبی بات نہیں ہوئی, آپ ریکارڈ اٹھا کے لے کے, انہوں نے تو ڈائریکٹ جو ہے وہ جلسوں کے اندر جس زبان کے ساتھ اور جس, میں اخلاص تو نہیں کہتا, لیکن جس اخلاق کا مظاہرہ کیا گیا تھا اداروں کے خلاف اور جس شخصیات کے خلاف, وہ بھی ریکارڈ کا حصہ ہے. اور نیشنل اسمبلی, آؤٹ سائڈ نیشنل اسمبلی بہت سارے, پرویز رشید ہو گئے, خواجہ آصف ہو گئے, بہت سارے وہ لوگ تھے جنہوں نے کریٹیسزم تو بڑی چھوٹی بات ہے, اور پھر مشکل میں ریاض صادق صاحب نے جو گفتگو فرمائی تھی وہ بھی ریکارڈ کا حصہ ہے, وہ بھی تصحیح کر لیں. لیکن میر جعفر اور میر صادق ایک تاریخ کا حصہ ہے, تو اس کی مثال خان صاحب نے دی ہے, اور آج اس کی وضاحت کر دی ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو آج میر صادق بھی ہیں, میر جعفر بھی ہیں. اس میں کون سا یو ٹرن آ گیا جس کی آپ بات کر رہے ہیں؟ خان صاحب تو ڈے ون سے کلیئرٹی کے ساتھ کر رہے ہیں, اور انہوں نے ہر جلسے کے اندر جو بات کی ہے کہ فوج ہمارا ادارہ ہے, اگر ہماری مضبوط فوج نہ ہوتی تو آج ہمارا دفاع مضبوط نہ ہوتا, اور آج ہماری حالت لیبیا, عراق اور شام جیسی ہوتی. آج بھی ہم تو اپنی فوج کے ساتھ, اپنی اداروں کے ساتھ کھڑے. مجھے تو وہ دن بھی یاد ہے جب سپریم کورٹ پہ جتنے حملے ہوئے تھے اور اٹھا کے ججز کو باہر پھینک دیا گیا تھا, اور ججز کی جو خرید و فروخت ہوئی, وہ بھی ریکارڈ کا حصہ ہے, وہ بھی کم از کم آپ درست کر لیں. اور ساتھ ساتھ میں یہ کہنا چاہوں گا, آج جو جمہوریت کے مامے بنے ہوئے ہیں نا, یہ جو اسمبلی ہے نا, سب سے پہلے تو اس کو یرغمال جو ہے, جس کو آج بھی ہم کہتے ہیں بوانگ دہل کہہ رہے ہیں, کیونکہ جب بھی آپ کانڈکٹ آف دا ججز آپ کبھی بھی بات نہیں کر سکتے, نام کرنا چاہیں گے, لیکن ہمیشہ فیصلوں پہ تنقید ہوتی ہے. آج بھی ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ تو جوڈیشل مارشل لا تھا, جس کے ذریعے تو آج جو ہے اسمبلی ساورن نہیں رہی. اور کون سی اسمبلی جس میں اپوزیشن ہی نہیں ہے, وہ اکیلے وہ بیٹھے ہیں, وہ جس میں گلہریاں ادھر ادھر کیا پھدک رہی ہیں, بس اس سے زیادہ کیا ہے ان کا. وہ ان کا بیان ہم نے ان کا سنا, یہی اس کی اسمبلی کی وقت ہے. اور اس اسمبلی کی تو تب وقت ہوتی نا جب 69 کا دفاع کیا جاتا, جب آرٹیکل 25 کا دفاع کیا جاتا. نہیں ہوا. آج تو ربڑ سٹیمپ ہے, آج کیا ہے وہاں پہ؟ اگر ایک دوسرے کو راضی کرنا ہے تو آج دیکھیں, آج مہنگائی کی آپ نے بات کی ہے, ہم نے تو تنکا جوڑ کے بڑی سٹیبل کر لی تھی اور ریکوری بھی آ رہی تھی. آج کیا, آج تو ہر چیز اڑ گئی ہے. اب کیوں نہیں کہہ رہے کہ یہ جو IMF کے ساتھ معاہدے اب دوبارہ کرنے جا رہے ہیں, اس پہ انہوں نے سبسڈیز بھی ڈرا کر دی ہیں. ہم نے تو ہر مشکل میں اپنے کرونا جیسے مشکل حالات میں بھی کرتے ہیں. میں اگر باقی بات اب نیازی صاحب اگر
اچھا نیائی صاحب، میں اگر آپ کی بات ٹھیک سمجھوں تو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ تنقید کر رہے ہیں فیصلوں کے حوالے سے، وہ آپ کا حق ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اسٹیبلشمنٹ کو کہیں بھی اور کہیں پہ بھی آپ نے ان کو نہیں ٹارگٹ کیا، اسٹیبلشمنٹ اور یا فوج کو آپ نے نہیں ٹارگٹ مجھے دیکھیے میری بات سن لے نا، دیکھیے کون کی ہے اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ ایسے کیا عوامل بنے کہ عدالتیں رات کو کھلی، مطلب سوال ہوا، اور پھر ایسے کیا عوامل بنے کہ جو سائفر آیا ہے اس سائفر کس کے نام آیا تھا، یہ تو قوم نے سوال رکھا ہے، اور چونکہ پرائم منسٹر تو عمران خان صاحب تھے، وہ سائفر کس کا، یہ ہم نہیں کہہ رہے، یہ قوم کہہ رہی ہے، لیکن یہ سوال ڈھونڈنے بڑے ضروری ہیں۔ ہم آج بھی اداروں کی ٹھیک ہے، چلیں یہ سوال آپ نے اٹھا دیا، ایک وقفے کا وقت ہو رہا ہے نیائی صاحب، ایک وقفہ لے لوں پھر آپ کی بات جی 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 آج بھی ہم رول آف لا چاہتے ہیں، جی نیائی رول آف صاحب لا کے قائل ہیں جی۔ ٹھیک ہے، آپ رول آف لا کے قائل ہیں، ٹھیک ہے، میں آ رہی ہوں آپ کے پاس واپس۔ نیائی صاحب ایک وقفہ لینا ہے، ازما پلیز ہمارے ساتھ رہیے، اور آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ رہیے، ایک چھوٹا سا وقفہ لے رہے ہیں، بریکنگ نیوز آئی ہے، ذرا چلتے ہیں وہاں پہ نیوز روم کی طرف، پھر واپس آتے ہیں۔ اینڈ ویلکم بیک، ہمارے ساتھ موجود ہیں امجد نیائی صاحب، ازما بخاری صاحبہ۔ ہم بات کر رہے ہیں کہ بار بار ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اداروں کو، جس پہ نیائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہے، صرف تنقید کی جا رہی ہے اور لوگوں کے سوال ہیں، عوام سوال پوچھتی ہے، ازما سے اس کا رسپانس لیں گے۔ لیکن نیائی صاحب اس سے پہلے کہ میں ازما کے پاس جاؤں، ایک سوال میرے پاس آپ کے لیے ہے، وہ یہ ہے کہ فواد چودھری صاحب ایک پروگرام میں بیٹھ کے کہتے ہیں جی ہماری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ حالات ٹھیک نہیں تھے، اسی لیے ہماری حکومت نہیں رہی۔ اس کے بعد آپ کے شیخ رشید صاحب کہتے ہیں کہ جی میں نے تو بہت صلح کرانے کی کوشش کی لیکن صلح ہو نہ پائی۔ پھر پرویز الہی صاحب کا بھی انٹرویو آتا ہے، اس میں بھی وہ کہتے ہیں کہ تمام تر معاملات تو تب سے بگڑ گئے تھے جب وہ ISI چیف کی تعیناتی کا معاملہ اٹھا تھا۔ اب ان میں سے کیا بات درست مانی جائے کہ امریکی سازش کی وہ بھی ڈیٹ آپ کو پتہ ہے کہ کبھی کراچی میں ڈیٹ کچھ تھی، جب میاں والی میں جلسہ ہوا ڈیٹ کچھ تھی، ان کو علم کب ہوا خان صاحب کو سازش کا؟ پہلے کہا جاتا تھا 7 تاریخ کو یہ مراسلہ موصول ہوتا ہے، اس کے بعد انہوں نے جیب میں رکھا، پھر انہوں نے جلسے والے دن اٹھا کے دکھا دیا۔ اب وہ کہہ رہے ہیں جی پچھلے سال سے پتا تھا، تو ایکچولی میں کب سے پتا تھا اور اس پر بند کیوں باندھا گیا؟ جب یہ اتنی بڑی سازش ہونے جا رہی تھی آپ کی حکومت کو ہٹانے جانے کی، تو آپ لوگوں نے کچھ کیوں نہیں کیا قبل از وقت؟ اور ایکچولی میں سچ کیا ہے، اسٹیبلشمنٹ سے نہیں بنی اس لیے حکومت گئی، یا سازش ہوئی تو حکومت گئی، اور وہ بھی امریکی؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ثنا ایک تھوڑی سی وضاحت کر دوں، اکثر لوگ نا اداروں جی سر اور فرد میں فرق محسوس نہیں کرتے۔ فرد اور اداروں میں بڑا ایک گیپ ہوتا ہے۔ جیسے آپ ایک ٹی وی چینل پہ آپ کام کر رہی ہیں تو میرا جھگڑا چینل سے نہیں ہو سکتا، میرا آپ سے ہو سکتا ہے کیونکہ آپ فرد ہیں۔ تو اسی طرح اداروں کے ساتھ کبھی بھی کسی بھی پارٹی اور کسی بھی شخصیت کا جھگڑا نہیں ہوتا اور نہ ہونا چاہیے۔ ادارے پہلے بھی کہا ہمارے لیے جو ہے وہ آنرز ہیں، اور یہ انسٹیٹیوشنز آج پاکستان کی خدمت آپ کر کی رہے فرد سے جھگڑا ہوا سیکنڈلی تو آپ کا جھگڑا فرد سے؟ دیکھیں جو سن لے مکمل ہونے دے، جا تو آپ کریں، پھر میرا آپ کے جھگڑا اسی بات ہے یہ چیزیں کافی عرصے سے کوکڈ ہو رہی تھی، ہمارے سامنے چیزیں آ رہی تھیں کہ اس میں کون کون سے لوگ انوالو ہیں، کون کون سی ایمبیسیز انوالو ہیں، کون کون سے سفارتکار انوالو ہیں۔ اس کے لیے پورا ایک ڈیٹا شیئر کیا گیا ہے، کیونکہ جو انٹیلیجنسیا تھی انہوں نے پورا ایک ڈیٹا دیا کہ کون لوگ کس وقت کس سفارتکار سے ملے، کس پرپس کے لیے ملے، یہ ساری چیزیں آن ریکارڈ ہیں۔ یہ چیزیں اکٹھی ہوتی گئی اور لاسٹلی جو سائفر آیا وہ فائنل ڈاکومنٹ تھا کہ یہ اب فائنل ہو چکا ہے، یہ تحریک عدم اعتماد اب آنے والی ہے، سو آپ اس کو امپلیمنٹ کرانا آپ پہ فرض ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ مکمل ترین جو چیز ہے وہ یہ ہے، جو اکثر آپ سوچتے ہیں نا کہ جی 7 کو آیا تو پہلے جو بات کر رہے تھے وہ، دیکھیں یہ ایک پروسیس تھا جو پچھلے کئی مہینوں سے جاری اور ساری تھا، جس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے انہوں نے اس کو فائنل شیپ دی اور ڈائریکشن جاری کی۔ تو یہ اصل بات ہے ٹوٹل۔
ٹھیک ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے، ادارے سے جھگڑا نہیں ہے، انفرادی طور پر کسی سے جھگڑا ہو سکتا ہے یا نہیں؟ دیکھیں اس کے بارے میں جو ہے وہ آلریڈی ہمارے کچھ اسپوکس مین نے اس کے بارے میں وضاحت کی ہے کہ ہینڈلرز کے ساتھ نا اتفاقی جو ہے وہ بہت سارے ایشوز پہ تھی اور وہ بھی اس میں کردار تھے. لیکن ہینڈلرز کا نام نہیں دیتے سر. آ جائے گا، وقت آئے گا تو. اچھا، نام کا وقت آ جائے گا، ٹھیک ہے جی. عظما، آپ لوگوں پہ تنقید ہے کہ آپ لوگ بھی تنقید کرتے تھے، آپ لوگ تو نام لے کے جلسوں میں گفتگو کرتے تھے، تو آپ اس پہ رسپونڈ کیسے کریں؟ دیکھیے بڑی مزے کی بات ہے، مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ جب ہم یہ بات کر رہے تھے کہ وہ کچھ لوگ جنہوں نے بیٹھ کر یہ پلان بنایا تھا عمران خان کو لانے کے لیے، جنہوں نے عمران خان کو فیسیلیٹیٹ کیا، جنہوں نے پاکستان کی پالیٹکس میں مداخلت کی، ان کو یہ نہیں کرنی چاہیے. تب جب ہم کہتے تھے تب ہمارے خلاف غداری کے جو سرٹیفکیٹ جاری ہوئے، میرے خود کے خلاف ابھی بھی غداری کا پرچہ بھی موجود ہے اور ہم غدار وطن بھی ڈکلیئر ہوئے. آج خود وہی باتیں کر رہے ہیں کہ ہم اشخاص کی بات نہیں کر رہے، ہم ان کی بات کر رہے ہیں، ادارے کی بات نہیں کر رہے. ان کا پرابلم یہ ہے کہ ان کو جو ہے یہ ہم نہیں کسی کے مامے بن رہے، لیکن ہم کسی اور کو ماما فیک بننے بھی نہیں دیں گے. پرابلم یہ ہے آپ کی جتنی خدمت جو ہے وہ اداروں نے کرنی تھی وہ کر لی، اس سے کہیں زیادہ کر لی. اور یہ جو آپ نے جنوبی پنجاب محاذ جو ہے، ہم کہہ رہے تھے کہ یہ نہیں بننے چاہیے، ہم کہہ رہے تھے کہ پاکستان کی پالیٹکس میں مداخلت نہیں ہونی چاہیے، ہم کہہ رہے تھے کہ ادارے جو ہیں ان کو دوسرے کی حدود میں نہیں گھسنا چاہیے، ہم کہہ رہے تھے کہ جن کا پالیٹکس میں تعلق نہیں ہے ان کو نہیں ہونا چاہیے. تو ہم سب تو آئینی اور قانونی بات کر رہے تھے، اور اس آئینی اور قانونی بات کو 4 سال لگے جو ہے وہ سمجھنے کے لیے. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ دیر آئے درست آئے، ان کو سمجھ میں آ گیا. لیکن اب وہ بضد ہیں کہ اب جو ہے وہ غداری پہ مجبور یہ کر رہے ہیں. جو سازش کی ہم بات کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ یہ غداری پہ مجبور کر رہے ہیں کہ ہر ادارہ انکانسٹیٹیوشنل کام کرے عمران خان کو پلیز کرنے کے لیے، جو نہیں ہو سکتا. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ جو امریکن سازش کی جو تماشا انہوں نے شروع کیا، آپ کو یہ یاد ہونا چاہیے کہ یہ جو پاکستان ہے یہ خالی عمران خان کے سر پہ نہیں چل رہا تھا. پاکستان کے اندر ہر ایک مختلف ادارے ہیں، ہر ادارے کا اپنا اپنا کام ہے، اور یہ جو ادارے جن کا کام ہی پاکستان کی سیکیورٹی ہے، جن کا کام ہی پاکستان کے خلاف کوئی سازش ہوتی ہے، کوئی چیلنجز ہیں ان کو دیکھنا ہے، وہ ایک بار نہیں، وہ 2 بار کہہ چکے ہیں کوئی سازش نہیں ہوئی. اس کے بعد بھی عمران خان صاحب بضد ہیں کیونکہ انہوں نے بڑی طریقے سے جو ہے وہ سازش کی ٹرک کی بتی کے بدلے پیچھے لگا دیا لوگوں کو. اور ابھی جو جس کارکردگی کی یہ بات کر رہے تھے، ان کے خود وزیر کہہ رہے ہیں کہ ہم کارکردگی کی بنیاد پر باہر نہیں جا سکتے تھے، لیکن ان کو بیرونی سازش کے نیریٹو نے بچا لیا. یہ اتنی اچھی جو ان کی کارکردگی تھی، اس میں یہ جو ڈبل ڈیجٹ میں مہنگائی دے کے گئے تھے، آئی ایم ایف کا تانے ہمیں نہ مارے نیازی صاحب، یہ آئی ایم ایف کا تحفہ آپ ہمیں دے کے گئے ہیں، اور یہ اس کے اندر، اس چنگل کے اندر آپ ہمیں پھنسا کے گئے ہیں، اور بیڑا غرق آپ کر کے گئے ہیں کہ آپ نے آپ کی پچھلی سمریوں کو آج بھی سائن کر رہے ہیں ہم. آپ کی یہ جو پیٹرول والی صرف بات ہے جس میں 15 اپریل تک کی سمری ہم نے آ کے سائن کیا ہے بعد میں، جو آپ بغیر کسی وربل آرڈر سے، سرکاری افسران آن ریکارڈ موجود ہیں کہ وربل آرڈر کے اوپر ہمیں کہا تھا یہ کریں، اور ہم بار بار جا کے کہہ رہے تھے یہ نہیں ہو سکتا، پر ہم یہ کرتے رہے. اور دوسری بات جو وہ ہے کہ ہم جو ہے پاکستان کے اداروں کو آئینی حدود میں رہنے کو کہہ رہے تھے، یہ پاکستان کی آئینی اداروں کو حدود سے باہر نکلنے کے لیے کہہ رہے ہیں. یہ بہت بڑا ڈفرنس ہے، اس ڈفرنس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اگر جو ہے وہ عدالتیں اپنا کام کریں گی تو پاکستان کا فائدہ ہے، اگر پاکستان کی فوج اپنا کام کرے گی پاکستان کا فائدہ ہے. لیکن یہ جو ہے یہ نہیں چاہتے، یہ چاہتے ہیں کہ صرف ان کو بچایا جائے. اور بقول پرویز الہی کے جو ان کے آج کل بہت چہیتے ہیں، ان کی نیپیاں بدل بدل کے وہ تھک گئے، اور اب جب انہوں نے نیپی بدلنے سے انکار کیا تو یہ گالی گلوچ کو کرائے. کبھی ان کو جانور کہہ رہے ہیں، کبھی ان کو جو ہے میر جعفر میں غدار کہہ رہے ہیں. میں نے پہلے بھی پوچھا تھا پیارے بھائی، بڑا کیٹیگوریکلی عمران خان نے کہا کہ وہ سپہ سالار تھا، اور سپہ سالار جو ہے وہ میر جعفر جو ہے اس نے غداری کی تھی. تو اب یہ بتا دیں کہ آرمی چیف شہباز شریف ہیں یا سپہ سالار جو ہے وہ نواز شریف ہیں، ان کے بارے میں جو ہے وہ میر جعفر بھی ثابت کیا، جبکہ خود ڈیفینیشن سمجھائی ہے عمران خان نے جلسے میں کھڑے ہو کے. دوسری بات یہ ہے کہ جو بیرونی سازش امریکہ کی جہاں تک بات کر رہے ہیں، انہوں نے تو یورپین یونین کو بھی گالیاں نہیں نکالی تھی. اگر آپ کو یاد ہو بہاڑی کے جلسے میں کھڑے ہو کے، وہاں پر یہ تو یورپین یونین سے بھی چڑھ دوڑے تھے
प्रॉब्लम ये है कि ये वो फाशिस्ट दिमाग के लोग हैं जो अपने खिलाफ जो है ना कोई जो है वो काम होता देख सकते हैं, ना किसी चीज को बर्दाश्त कर सकते हैं, और जो खिलाफ इनके बोलेगा उसकी फिर ऐसी की तैसी है, उसको वो फिर ये छोड़ेंगे नहीं और उनके लिए ये किसी भी हद पे जाएंगे। तो ये जो फाशिस्ट रवैया है ये हिटलर और वो उसमें चलता होगा, पाकिस्तान में नहीं चल सकता। अब ये खूनी मार्च करने जा रहे हैं। भाई आपने क्या मुझे ये बताएं कि ये पाकिस्तान की जो सारे इदारे हैं ये सारे जो है आईने इमरानियात पे चलेंगे या कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ जो पाकिस्तान का 1973 का उस पर चलेंगे? इमरान खान जो है उसको पाकिस्तान की मान ले, ये मानते होंगे इन जैसे लोग जिनको जो बिल्कुल आइन और कानून से फारिग हैं। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दी कि एक दफा दो दफा सुप्रीम कोर्ट में कोई बेंच ने बैठकर कहा कासिम सूरी ने अनकॉन्स्टिट्यूशनल काम किया, उन्होंने गैर आईनी काम किया, ये आज भी इसको हीरो बनाते हैं। हाई कोर्ट के डबल बेंच में फिर चीफ जस्टिस साहब ने, फिर एक और जज साहब ने, उन्होंने कहा कि ये गैर आईनी काम कर रहे हैं पंजाब के अंदर, लेकिन वो मानने के लिए तैयार नहीं है क्योंकि इमरान खान जो कह दे इनके लिए सिर्फ वो जो है वो और नाउजुबिल्लाह, मतलब मुझे कहना नहीं चाहिए किसको, ठीक है अज़मा मुझे इजाजत दीजिए, ये नहीं हो सकता। ठीक है, राजा आमिर अब्बास हैं हमारे साथ जी, वकील भी हैं, थोड़ा सा बताएंगे कि किस तरह का केस बन सकता है। लेकिन उससे पहले कि राजा साहब मैं आपको लूं, मैं 1 मिनट, न्याजी साहब अगर आप सिपा सलार वाला कमेंट पे अगर आप कमेंट करना चाहें, जो अज़मा कह रही हैं कि सिपा सलार तो शहबाज शरीफ साहब नहीं थे, तो आर्मी चीफ के हवाले से बात हुई है, हाँ या ना? नहीं, उसके हवाले से बात नहीं हुई। उसके लिए कैटेगोरिकली जो मैंने पहले कहा कि मीर जाफर और मीर सादिक जो है वो तारीख का हिस्सा है, रहेंगे, उस पर हमेशा गुफ्तगू चलती रहेगी कि किस तरह उन्होंने साजिश की, बेट्रे किया और जो है उन्होंने हुकूमतें गिराई और अंग्रेजों का साथ दिया। मुख्तलिफ हवालों से बहुत सारे किरदार हैं इसी तरह दुनिया के अंदर, तो ये भी एक किरदार है। तो इसके हवाले से पहले सदर भी इस्कंदर मिर्जा भी उन्हीं के जी ठीक है। मुझे ये बता दीजिएगा सर, मैं राजा साहब का जाऊं इससे पहले कि जी न्याय साहब ये बता दीजिएगा कि पंजाब में अभी तो आप कह रहे हैं पार्लियामेंट में सुना, हाँ जी, अच्छा मैं कह रहा था कि इसको ट्विस्ट करना जो है ना, इस वक्त मौजूदा इम्पोर्टेड गवर्नमेंट है ना, वो उनका काम है, लेकिन करते कि लोगों को बहुत अच्छी तरह पता है कि खान क्या कहता है और क्या कह रहा है। दो बातें हैं, कहता क्या और क्या कह रहा है। अगर आप पब्लिक में जाए ना, आपको खोल के हर चीज बता देंगे। जी अज़मा का इंट्रोडक्शन कराया है जलसे में, पूरी हिस्ट्री बताइए कि वो कौन था, और बाकायदा बड़ा जोर दे के बताया गया है कि वो सिपा सलार था। जी सिराजुद्दौला बंगाल, जी सबने सुना, सबको पता है उन्होंने क्या कहा। चलिए ठीक है। अच्छा सर, राजा साहब ये बता दीजिएगा कि ये जो आज करारदाद, अच्छा ठीक है सर, करारदाद मंजूर हुई है राजा साहब आज, लेकिन जाहिर है कि कोई कानूनी चाराजोई अगर करनी है या कोई आईनी तौर पर इनको रोकना है, तो क्या कोई ऐसा कानून या कोई ऐसा केस हो सकता है खान साहब के ऊपर, इस हवाले से हुकूमत कर सकती है? कोई आपको लगता है सेडिशन जो केस है उस पर तो बड़ा वाज़े लिखा है कि अगर आप इनुएंडोज में बात करें या आप बिटवीन द लाइंस बात करें, ढके छुपे अल्फाज में भी बात करें, तो अगर आप टारगेट करें और पता चल रहा है तो जाहिर है सेडिशन का केस बनता है। लेकिन हमारी सेडिशन के केसेस की जो हिस्ट्री है इस वक्त, अली वजीर साहब, जावेद लतीफ साहब, आपको क्या लगता है ये सेडिशन केस बन सकता है या और क्या चाराजोई कर सकती है ये हुकूमत? देखिए, सेडिशन का केस नॉर्मल जो सिचुएशंस में अगर आप देखिए, ऑब्वियसली जो आपके अदारे हैं अगर उनके बारे में ऐसे आप उकसाने की बात हो, सेडिशन तो होती है। लेकिन इसको अगर आप पैराए में देखेंगे कि अगर वो कहते हैं कि इस मुल्क के 3 आर्मीज के जो उनसे चीफ्स हैं उन्होंने एक इसको इंडोर्स किया है, उन्होंने अगर कहा है कि इस मुल्क में मुदाखलत हुई है, उन्होंने कहा है कि हमारे अंदरूनी जो मामला थे उसमें धमकियां आमेज एक बात की गई है, तो फिर ये चीजें अगर खुलेंगी तो बड़ा ये मुश्किल हो जाएगा कि आप फिर इसको कहें कि जनाब सिंगल आउट करें कि जनाब ये कैसे मुदाखलत है और ये किस अंदाज में हुई है। और नंबर 2, अगर हम अपनी हिस्ट्री देख लेते हैं तो आपको नजर आएगा कि जब भी किसी भी जो हमारे अशराफिया के या जो हमारी लीडरशिप थी
ان کو اگر آپ دیکھیے تو آپ کو نظر آئے گا کہ وہ تو ابھی تب تو آپ کہہ رہی ہیں کہ جی بٹوین دا لائنز یہاں پہ ایسے بھی ہوا کہ نام لے کے جو سٹنگ آرمی چیف ہیں, جو سٹنگ آپ کے آرمی کے جنرل ہیں, ان کے خلاف بہت کچھ کہا گیا, اور نہ صرف کہا گیا بلکہ ان کو مورد الزام ٹھہرایا گیا. نہ صرف آرمی یا اس کے لوگوں کی بات کی جائے بلکہ جو سپریم کورٹ کے ججز تھے ان سینئر ترین ججز کے بارے میں اتنا کچھ کہا گیا, لیکن وہاں پہ کسی قسم کا کوئی ایکشن نہیں دیا گیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اگر ایکشن شروع دن سے لے لیے جاتے اور بتایا جاتا کہ نہیں آپ اپنا اس کے لیے اس قسم کے اداروں کو ملوث نہیں کر سکتے, تو شاید آج یہ سبق سب کے پاس ہوتا کہ نہیں اس ملک میں رول آف لا ہے, اور کوئی بھی شخص ہو اگر وہ اس قسم کے کام کرے گا, اس قسم کے اداروں کو ملوث کرے گا, اس قسم کے آپ کو پتہ ہے بہت سے لوگ نااہل ہو گئے, سپریم کورٹ نے ان کو کانٹمپٹ کی سزا دے دی تھی. تو یہ انفارچونیٹلی ایک چیپٹر ہے جو کہ ایسا ہے کہ جو ہمارا جو دشمن ہے وہ یہ چاہ رہا ہے کہ اس ملک میں لوگ جو سے ہیں وہ اپنے اداروں سے اعتماد ان کا کم ہو, اور عوام اور ان کے جو ادارے ہیں خاص کر افواج ہیں ان کے درمیان ڈسٹنس ہو. تو اٹس ہائی ٹائم الٹیمیٹلی کہ تمام جو وائز ہیڈ ہیں اس ملک کے وہ بیٹھ کے اس امپورٹنٹ ایشو کو دیکھیں کہ جناب یہ کس طرف پاکستان جا رہا ہے, اور یہ چیزیں ہم قطعاً افورڈ نہیں کر سکتے. دس از پارٹ آف فرسٹ جنریشن وارفیئر کہ افواج اور لوگوں کے درمیان کوئی خلیج پیدا کی جائے, اور اس کا اب اس کو حل کرنا ہے. اس کو وی شوڈ کم ٹو اے سولوشن. اس کو یہ نہیں کہ ہم نے مزید آگے بڑھانا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں قانونی طور پر نہیں, کیونکہ جب یہ خود بولتے ہیں تو یہ فریڈم آف سپیچ میں آ جاتا ہے, اور اب یہ کہہ رہے ہیں تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کے اوپر قانونی چارہ نہیں ہو سکتی. اوکے راج صاحب, بہت شکریہ, آپ نے اپنا وقت دیا. نیازی صاحب یہ بتا دیجیے گا کہ ٹھیک ہے آپ نے اپنا پوائنٹ میک کرنے نام لیے, سب کچھ لیے, لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ پھر نواز شریف صاحب کو بین کر دیا گیا. پھر نواز شریف صاحب کے جو تقریریں تھیں ان کو ٹیلی ویژن پہ دکھانے کی اجازت نہیں تھی. پھر وہ سوشل میڈیا کے تھرو سامنے آتے تھے, ان کا نام لینا تک چینلز میں منع ہو گیا, ان کے ساؤنڈ بائٹ چلانا منع ہو گیا. تو کیا آپ بھی میڈیا بلیک آؤٹ سے روکیں گے؟ اپنا سنا ابھی میرے جو دوست تجزیہ نگار ایک دو تین, سب سے پہلے جو پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے نا کہ جو سائفر آیا ہے اس کے اوپر ایک عدالتی کمیشن بیٹھنا چاہیے جیسے میمو گیٹ تھا, اسی طرح لیٹر گیٹ کے اوپر ایک پورا جس کی شفافیت جو ایسے ہونی چاہیے کہ وہ اوپن فورم کے اوپر ہو, اور اس کا ایک ایک ورڈ جو ہے وہ سب کے سامنے بھی آئے, کیونکہ ہم نے اس کو ڈی کلاسیفائیڈ کر دیا تھا کیبنٹ کے اندر اس وقت جناب عمران خان صاحب کی نے, اور ساتھ اس کی پروسیڈنگ بھی ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ جو ہو وہ بھی پبلک کے سامنے ہو, تاکہ اس کے اندر جو بھی انوالو ہیں, جو میر جعفر اور میر صادق ہیں, وہ سب کا پتہ چل سکے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے, ایک تو گورنمنٹ میں آ گئے نا میر صادق اور جعفر, ان کا بھی پتہ چل گیا کہ ان لوگوں نے کس طریقے سے گورنمنٹ گرائی امپورٹنٹ جو بنی ہوئی ہے. تو دوسرا وہ کردار بھی سامنے آ جائیں گے جن لوگوں نے اس میں اپنا حصہ ڈالا ہے, تو بات بہت صاف اور سامنے آ جائے گی. نواز شریف کے کیس میں بہت الگ بات ہے, اور جناب عمران خان صاحب جو تحریک لے کے چل رہے ہیں وہ حقیقی آزادی اور پاکستان کی جنگ ہے, اور ہمارا بنیادی مقصد امپورٹڈ گورنمنٹ کے خلاف ہے. اور اس لیے ہماری صرف اور صرف جو ڈیمانڈ ہے وہ آزاد جو ہے وہ الیکشن ہے, جو ایک تو ہم صاف بھی چاہتے ہیں, شفاف بھی چاہتے ہیں. تو ہمارا بنیادی نقطہ کچھ اور ہے, ان کا بنیادی نقطہ کچھ اور تھا. یہ تو اپنے لیے این آر او ڈھونڈتے تھے جو مل گیا, یہ اپنے لیے یہ ان کے مسائل این آر او تھے نا, ہماری جائیداد مزاحمت کرتے تھے تو مفاہمت تک پہنچے. آپ بھی وہیں پہنچنا چاہتے ہیں نیازی صاحب, آپ بھی وہیں پہنچنا چاہتے ہیں, مزاحمت اور مفاہمت. اچھا نہیں سنا, ان کا وینڈیٹا کچھ اور ہے, ہمارا منشور مینیفیسٹو کچھ اور ہے. ہم چلیں یہ کیا کچھ اور ہے, ذرا وقفے کے بعد اگر روشنی ڈال دیں. نیازی صاحب ایک وقفہ لینا ہے. اچھا چلیں لے لیں, وقفے کے بعد واپس آ کے آپ سے گفتگو کا پھر سے وہیں سے جوڑتے ہیں جہاں سے ہم سلسلہ توڑ رہے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے.
एंड वेलकम बैक टू गूंज. हमारे आखिरी हिस्से में हम वही गुफ्तगू को कंटिन्यू कर रहे हैं. अमजद नियाज़ी साहब हैं, अज़मा बुखारी साहिबा हैं. हम यही बात कर रहे हैं कि किस तरह से इदारों को टारगेट किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा, और क्या इसकी रोकथाम मुमकिन है या नहीं. नियाज़ी साहब, आपने अपना पॉइंट बना दिया, ठीक है, वो सिपा सलार की बात जो उज़मा कह रही हैं आप उस पर नहीं आ रहे, लेकिन ये फरमा दीजिए जो भी उन्होंने डेफिनेशन दी है या इन्होंने जो भी पास में किया है, क्या आप वही करना चाहते हैं? क्या ये मामला कोई मतलब खुश उसलूबी से बातचीत के जरिए हल नहीं हो सकता? सन्ना, पहली बात तो ये है कि हम कभी भी ऐसा नहीं करेंगे जो इन्होंने किया है, यानी कि आज जो मौजूदा इम्पोर्टेड गवर्नमेंट है. नहीं, हमारा मुतालबा सिर्फ और सिर्फ यही है जिसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पूरी कौम तैयार है, और हम लॉन्ग मार्च जो है वो 20 के बाद जो है वो फाइनल कॉल आ जाएगी. हमारा मुतालबा एक ही है कि हम अवाम के पास जाना चाहते हैं. वो जो इस वक्त अदम इस्तेकाम है पॉलिटिकली, उसका वाहिद हाल यही है कि अगर आपने इकोनॉमी को ठीक करना है, आपने अपने इदारों को पैरों पे खड़ा करना है, मजबूत करना है, तो उसके लिए देखिए लोगों के पास जा रहे हैं कि लोग जो भी फैसला करेंगे कि वो किसके साथ खड़ा होना चाहते हैं. हमारा तो सब सिंपल मौक़िफ़ है कि इलेक्शन में कोई ये तो थोड़ी होता है कि हम कहें कि हमें में भी वोट मिले, हो सकता है ना मिले, लेकिन हमारा मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है कि हम इलेक्शन में जाना चाहते हैं, और अवाम भी जमहूरी बेहतर फैसला कर सकती है कि कौन सच पे है और कौन नहीं सच पे. ठीक नियाज़ी साहब, लेकिन आपके जो खान साहब हैं वो जो गुफ्तगू फरमाते हैं जलसों में, चाहे आप उनका जो भी जलसा उठा लीजिए, वो कोई दूसरी ऑप्शन देते नहीं है. वो कह रहे हैं कि मेरे साथ हो तो ठीक हो, मेरे साथ हो तो ईमान वाले हो, मेरे साथ हो तो सच के साथ हो. नहीं, मैं कह रही हूँ कि और ये अवाम को जो आप बार बार उकसाते हैं कि उनको वोट नहीं देना, उनको वो करना चाहिए, वो दुनिया जिंदगी भर याद रखें. सर, इसमें आप कहाँ लचक का मुजाहरा कर रहे हैं? ये तो इंतशार कराने वाली इंसाइटमेंट टू वायलेंस है ना नियाज़ी साहब. स्ट्रेट मेरी बात वो तो वो तो क्रिटिसिज्म कर रहे थे, आप तो लोगों को उकसा रहे हैं. जी नहीं, मेरी बात सुने. आज सना देखें, आपका प्राइम मिनिस्टर, क्राइम मिनिस्टर आपका बेल पे, आपका जो चीफ मिनिस्टर बेल पे, आपकी आधी कमीना बेल पे, आप गवर्नर सिंध जिसे लगाने जा रहे हैं वो एक तो बेल पे है, और जिसे लगाना जा रहे हैं तो उसने तो जनाब आबाद के लिए जो हिंदुस्तान को खत लिखा था. आप कौन सी बात कर रही हैं? आप किस डेमोक्रेटिक प्रोसेस की कि आपके पूरी तो फिर आप यही कह रहे हैं ना कि हम दूसरा कोई नहीं, फिर आप अवाम के पास ऑप्शन नहीं छोड़ रहे हैं ना. आप तो डिसाइड कर रहे हैं, आप डिसाइड कर रहे हैं ना नियाज़ी साहब. आपने डिसीजन ले लिया. नाम ले नियाज़ी साहब, पौने 4 साल में एक केस तो प्रूव कर देते नियाज़ी साहब. क्या कर देते बताएं? चलें, मैंने कहा केस तो प्रूव कर देते, कोई तो मतलब कोई तो एक केस तो प्रूव हो जाता है. पौने 4 साल में FIA आपकी, नैब आपकी. सुन लेना. अच्छा, जब गबलू बबलू जो थे उस वक्त उनकी उम्र कितनी थी जब वो फ्लैट उन्होंने जीवन फील्ड के अंदर लिए या दूसरी हाइड पार्क में लिए? उस वक्त उम्रें उनकी कितनी थी और उनके कितने बिजनेसेस थे? उन्होंने जो नेशनल असेंबली बड़े ये तो आप आवाम को बता के कर रहे हैं ना, लेकिन प्रूव नहीं कर पाए. सर, एक मिनट. अच्छा, अज़मा वक्त कम है ना नियाज़ी साहब, प्लीज. असेंबली में क्या उन्होंने पेश किया था? ठीक है, अज़मा बुखारी साहब का मसला की मौजूद है. अज़मा, मैं आपसे सिर्फ ये जानना चाहूंगी लास्ट में, क्योंकि बहुत कम वक्त है, ये बता दीजिए, नियाज़ी साहब तो कह रहे हैं कि ऑप्शन अवाम के पास है, अवाम के पास जाना चाहते हैं. आप अवाम को रोक रही हैं या आप समझती हैं कि खान साहब ने ऑप्शन खुली छोड़ी है, कोई लचक का मुजाहरा कर रहे हैं? बहुत शुक्रिया सना, आपको याद आ गया कि मैं आपके साथ प्रोग्राम में मिला तो कान और हाथ उसे कान के साथ टका लगा के ब्रेक से पहले भी आप नियाज़ी साहब से बात कर रही थी, बाद में भी, और मेरे लिए अब टाइम ही नहीं बचा था. मैं तो उस पर क्या कह सकती हूँ. जिनका वजीर आजम जो है पार्लियामेंट हमला केस में इश्तिहारी था ना, वो इश्तिहारी होकर वजीर आजम बना. जिनकी पूरी जो पार्टी है वो फॉरेन फंडिंग केस के अंदर जो है वो सजा पाने के काबिल थी, लेकिन उसको 8 साल लटकाया गया. ये इतनी जो पाकिये दामा की बातें हमारे सामने तो ना करें. और दूसरी बात है कि फिर मुनाफिकत, फिर झूठ. एक तरफ मरे जा रहे हैं पंजाब हुकूमत लेने के लिए, KPK की हुकूमत को ये तोड़ना नहीं चाहते, और उसके जो है हेलीकॉप्टर के मजे ये लेना चाहते हैं. कल भी सरकारी हेलीकॉप्टर वहां पर इस्तेमाल करते रहे. तो ये जो है ये मुनाफिकत और झूठ है इनका. इमरान खान सिर्फ इस मुल्क में आग लगवाना चाहता है, इस मुल्क को जो है वो नीस्तो नाबूद खुदा न खास्ता करने की कोशिश करना चाहता है, लेकिन
हम उसके सामने बिल्कुल दीवार बनेंगे। जो खुद कल तक एक दिन पहले भी इलेक्शन नहीं कराऊंगा जो कह रहा था, उसको आज जो है वो ये इलेक्शन का ड्रामा ये ना ही करे तो बेहतर है। ये अपना पिट स्यापा जो डाला हुआ है इन्होंने अपनी बैरूनी साजिश का, और जिसके ऊपर ये अपनी कारकर्दगी जो है उसके ऊपर पर्दा डाल गए हैं। ये इतना आसान नहीं है। जिन लोगों ने इनके जुल्म भुगते हैं 4 साल, वो बाकी इनके साथ इसका जवाब देंगे। और ये चंद जो है इमरान खान का फैन क्लब जो है वो पूरा पाकिस्तान नहीं होता दीदी, और ये बात इनको भी समझ में आनी चाहिए। फैन क्लब जो है वो जितने वोट इन्होंने लिए थे, अगर ये उतने भी ले जाएं तो मुझे जरूर जो है इलेक्शन के अगले दिन हम बात करेंगे। लेकिन इलेक्शन तब होगा जब पाकिस्तान की पार्लियामेंट के अंदर बैठी हुई जमातें जो है वो फैसला करेंगी, और वो हम अपनी जो है कंसेंसस के साथ फैसला करेंगे इमरान खान के कहने पर। तो मुत्तफिका करारदाद के अलावा आपके पास जो केसेस हैं, तोशा खाना रेफरेंस है, फरागोगी का केस है जो बार बार मीडिया में आता है, इस पर आप सिर्फ वो इल्जामात लगा रहे हैं ना, फिर कोई केस फाइल करें ना अज़मा, ताकि हमें भी पता चले कि कुछ हो रहा है। ये क्या है कि बात अब इस इधर से उधर हो रही है, इल्जामात की सियासत? जी नहीं, ऐसे नहीं है। इल्जामात की सियासत इल्जाम खान किया करता था, हम नहीं। हमारी हुकूमत को भी आए सिर्फ 3 हफ्ते हुए हैं, और अभी हमारे पास मईशी चैलेंज भी बहुत ज्यादा है, और हम किसी इंतकामी कार्रवाई पे बिलीव नहीं करते। लेकिन इदारे जो हैं उनको अपना काम करना होगा। अभी तो ये थोड़े से केसेस हैं ना, टिप ऑफ द आइसबर्ग है। अभी सना बीबी अभी आटे की तहकीकात जो चोरी हुई थी उसकी अभी